अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। उर्दू हिस्पानवी तिब्बी बोलचाल में आपका खैर मक़दम। आज हम बात करेंगे उन कमियों पे या उन मज़ीद कमियों पे जो हमारे जिस्म में मौजूद होती हैं और वो मुख्तलिफ़ अमराज़ का बाइस बनती हैं या वो ख़ुद मर्ज़ होती हैं। हिस्पानवी ज़बान में किसी भी चीज़ की कमी को आमतौर पे फाल्ता दे की इस्तिलाह के साथ उसका इजहार किया जाता है। मिसाल के तौर पे फाल्ता दे पापेल, कागज़ की कमी है। तो फाल्ता दे, हम सब का ज़िंदगी की किसी न किसी स्टेज पे जो यहाँ पे स्पेन में रह रहे हैं, कोई ना कोई फाल्ता निकल चुका है। कागज़ात ख़ासतौर पे जो लोग जमा करवाते हैं उनका कोई ना कोई फाल्ता निकल ही आता है, तो उसकी कोई ना कोई कमी निकल आती है। लेकिन ये जो फाल्ता दे है, ये हिस्पानवी ज़बान में वो फाल्ता दे होगा जो कि हमारी सेहत से मुतल्लिक़ है या हमारी सेहत के मुतल्लिक़ है। मिसाल के तौर पे पिछले प्रोग्राम में हमने आपको बताया फाल्ता दे हिएरो या आयरन की कमी, लोहे की कमी हमारे जिस्म में जो अनीमिया पैदा करती है उसको कहते हैं अनीमिया por falta de hierro या अनीमिया por déficit de hierro या अनीमिया por deficiencia de hierro। deficiencia de, déficit de या फाल्ता दे, ये बिल्कुल तीनों अल्फाज का मतलब एक ही है, यानी कमी होना। आयरन की कमी, फाल्ता दे हिएरो। लोहे या आयरन के अलावा और भी कमियां हैं जो हमारे जिस्म में होती हैं। मिसाल के तौर पे वाइटामिन्स की कमी। तो वो वाइटामिन्स कौन से हैं जिनकी कमी हमारे जिस्म में होती है? एक तो बड़ा ज़रूरी जो वाइटामिन है, पहले हम आपको ये बता दें कि वाइटामिन जो हैं इनको हिस्पानवी ज़बान में हम जो विटामिन्स जिनको हम उर्दू में बोलते हैं, वाइटामिन्स जिनको हम बोलते हैं अंग्रेज़ी में, उसको हिस्पानवी ज़बान में हमको कहते हैं। एक विटामिन हो तो ला विटामिना, उसका प्लूरल या उसका जमा क्या होगा? लास विटामिनास। तो एक जो विटामिन है वो है ला विटामिना और उसका जो जमा होगा उसको हम बोलेंगे लास विटामिनास। तो आपने याद रखना है, कमी को कहते हैं फाल्ता दे। विटामिन बी पे आ जाइए, फाल्ता दे ला विटामिना बे। अब ये कौन कौन सी कमी हो सकती है? हम पाकिस्तान से जब आते हैं या पाकिस्तान या इंडिया से जब आते हैं तो हमें पता होता है कि हमारे जिस्म में विटामिन बी की कमी है, लेकिन पूछने पे ये पता चलता है कि बी कॉम्प्लेक्स। तो फाल्ता दे हमने पहले आपको बताया था फाल्ता दे ला विटामिना बे, लेकिन जब बी कॉम्प्लेक्स होगा तो कॉम्प्लेक्स को हम कहते हैं हिस्पानवी ज़बान में एल कॉम्प्लेक्सो। तो ये फाल्ता दिल कॉम्प्लेक्सो बे। ये उसूल है ज़बान का कि जब फेमिनिन हो या मोनस हो तो दे ला, और जब मुज़क्कर हो तो दिल। क्योंकि एल कॉम्प्लेक्सो मुज़क्कर है इसलिए फाल्ता दिल कॉम्प्लेक्सो। और जब विटामिन होगा तो विटामिन चूँकि हिस्पानी ज़बान में मोनस है तो ये होगा फाल्ता दे ला, कॉम्प्लेक्स एल कॉम्प्लेक्सो दिल कॉम्प्लेक्सो। और जब मोनस होगा विटामिन माइनस मोनस है, माइनस क्या गया मज़द के साथ, विटामिन मोनस है, तो मोनस जो है वो क्या होगा? फाल्ता दे ला। किसी भी मोनस के साथ फाल्ता दे ला और किसी भी मुज़क्कर के साथ फाल्ता दिल। विटामिन B6 की कमी, फाल्ता दे ला विटामिना B6। इसी तरह बिल्कुल विटामिन जो डी है उसको हम कहेंगे फाल्ता दे ला विटामिना दे। याद आपने ये रखना है कि जो विटामिन डी या फाल्ता दे ला विटामिना दे है ये बच्चों में बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए जब बच्चे पैदा होते हैं तो उनको विटामिन डी के वो 5 से 6 कतरे पहले साल में डॉक्टर्स या पीडियाट्रिक्स जो बच्चों के डॉक्टर हैं वो रिकमेंड करते हैं। तो पीडियाट्रिक जो डॉक्टर है, जो बच्चों का डॉक्टर है, उसको हम हिस्पानवी ज़बान में कहते हैं पेडियात्रा। अगर लेडी डॉक्टर है तो ला पेडियात्रा। अगर मेल डॉक्टर है यानी डॉक्टर साहब मर्द हैं
تو پھر ایل پیدیاترا، لیکن پیدیاترا پیدیاترو نہیں ہوگا، پیدیاترا پیدیاترا ہی رہے گا۔ جو مائیں بچوں کو اپنا دودھ دیتی ہیں ان کو ضرورت پڑ سکتی ہے وٹامن ڈی کی، بچوں کو ضرورت پڑ سکتی ہے، اور جو مائیں بچوں کو فارمولا ملک دے رہی ہیں اور اپنا دودھ دے رہی ہیں تو ان کو بالکل وٹامن ڈی کے قطرے دینے کی بچوں کو ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جو فارمولا ملک آپ دے رہی ہوتی ہیں اس میں وٹامن ڈی یا لا وٹامینہ دے اس میں موجود ہوتا ہے، وہ اس میں انہوں نے ایڈ کیا ہوتا ہے۔ تو جو مائیں بچوں کو فارمولا ملک دے رہی ہیں اور ساتھ اپنا دودھ دے رہی ہیں ان کو علیحدہ وٹامن ڈی دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ہسپانوی زبان میں ماں کا بچے کو دودھ پلانا، اس کو ہم کہتے ہیں لیکٹانسیا ماٹرنا، اور جو لیکٹانسیا ماٹرنا کے ساتھ جو آرٹیفیشل جو ہم پاؤڈر دودھ خریدتے ہیں اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم کہتے ہیں لا فارمولا یا لیچے دے لا فارمولا یا لا لیچے دے لا فارمولا، یا سمپلی آپ اس کو سادہ طور پہ لا فارمولا بھی کہہ سکتے ہیں۔ چلیے اب ذرا آخر میں تھوڑا ہم دہرائی کر لیتے ہیں جو ہم نے سیکھا پچھلی اور آج کی ویڈیو میں۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے سیکھا فالتا دے ہیرو یا ڈیفیسیٹ دل ہیرو یا لا ڈیفیسینسیا دل ہیرو۔ دل ہیرو اس لیے کہ ہیرو اسپانوی زبان میں جو ہے لوہا، یہ مذکر ہے تو ایل ہیرو ہے، تو فالتا دل ہیرو، ڈیفیسیٹ دل ہیرو یا لا ڈیفیسینسیا دل ہیرو، تو یہ مذکر ہونے کی وجہ سے ایل ہیرو مذکر ہے۔ اسی طرح لا وٹامینہ وٹامن، اردو میں یہ وٹامن جو ہے یہ مذکر ہے، لیکن ہسپانوی زبان میں یہ مونس ہے، تو لا وٹامینہ، اور ایک سے زیادہ وٹامنس ہوں گے تو ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ان کو ہم کہتے ہیں لاس وٹامیناس۔ تو فالتا دے یا ڈیفیسیٹ دے یا ڈیفیسینسیا دے وٹامینہ B12، وٹامن B12، لا فالتا دے ڈیفیسینسیا دے یا لا ڈیفیسٹ دے وٹامینہ B6، وٹامن B6 یا B6 جو ہے اس کی کمی۔ اسی طرح فالتا دے وٹامینہ C، وٹامن C کی کمی، فالتا دے وٹامینہ D، وٹامن D کی کمی، یا فالتا دے B کمپلیکو یا کمپلیکو B کمپلیکس جس کو ہم کہتے ہیں۔ تو یہ ہم نے مختلف کمیاں جو ہیں ہمارے جسم میں آج ہم نے سیکھیں۔ امید ہے یہ جو سیکھنے سکھانے کا سفر ہے یہ انشاءاللہ تعالی یوں ہی چلتا رہے گا۔ اگلی ویڈیو میں ہم کسی اور موضوع پہ بات کر رہے ہوں گے۔ اس ویڈیو کو اگر آپ چاہیں تو آپ آگے بھی پھیلا سکتے ہیں اور اس صدقہ جاریہ کا حصہ بن سکتے ہیں، کیونکہ ہماری جو نیت خالص یہی ہے، سیکھنا اور سکھانا، علم حاصل کرنا اور علم پھیلانا۔ اگر آپ سبسکرائب کر دیں گے ہمارا یوٹیوب چینل تو یہ آپ کی محبت ہے، زور زبردستی بالکل کوئی نہیں ہے۔ ڈاکٹر عرفان کو اجازت دیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ تسلیمات۔